अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वाजिद हुसैन अकरम और आप सुन रहे हैं मस्त एफएम फैसलाबाद। और आज का प्रोग्राम बहुत ही अहम प्रोग्राम है और हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में हमारे PRO पब्लिक रिलेशन ऑफिसर अब्दुर्रऊफ रूफी जट। और उनकी दावत पर आज हमारे साथ एक खास शख्सियत मौजूद है जो किसी तारीफ के मोहताज नहीं, सीनियर सहाफ़ी कालम निगार, चीफ एग्जीक्यूटिव साफ दामन न्यूज़ ग्रुप, सदर एडिटर ग्रुप कौंसिल फैसलाबाद, पीर अली मरूफ कुरैशी साहब। मैं सबसे पहले तो इनका शुक्रगुजार हूँ कि ये हमारे जो पब्लिक रिलेशन ऑफिसर रऊफ भाई उनकी दावत पर यहाँ पर आए। और उसके साथ साथ इनकी बहुत सी खदमात जो हैं वो भी हैं। सबसे पहले सर आप क्या कहना चाहेंगे? आप जो है आप अपना कीमती वक्त निकाल कर यहाँ पर आए, थोड़े से कुछ आप अपने कीमती अल्फाज वो सुनाए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे दावत दी, अपने स्टूडियो में बुलवाया। और मैं आपको बताता हूँ, मुझे 35-36 साल हो गए शुबा सहाफत में हूँ। कभी रेडियो पाकिस्तान में सुना करता था, अच्छी आवाज़ें होती थी। उसके बाद अगर मैं कोई रेडियो सुनता हूँ ना, रूफी भाई और आपकी जो टीम है, अब नाम तो सबके मुझे याद नहीं है, जो भी काम कर रहे हैं आप हैं, आपकी जो भी टीम है, रूफी साहब हैं, मैं समझता हूँ कि मैं एक अरसा के बाद मैंने 103 रेडियो जो है, जिसको रेडियो मस्त भी कहते हैं, इसका मैं समझ दें कि आपका मैं कारी हूँ, आपको सुनता हूँ और लाइक करता हूँ। और मुझे बहुत खुशी है कि आप रेडियो पाकिस्तान की तरह बहुत अच्छा वर्क कर रहे हैं। सर मुझ जैसे जो तालब इल्म है जर्नलिज्म के, जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, आप हमारे साजा में से हैं, मुझ जैसे जो तालब इल्म आना चाहते हैं उनके लिए आपका क्या मैसेज है? हमको क्या ऐसी चीज़ें करनी चाहिए? क्योंकि बड़ी मुश्किल ये एक फील्ड है, बहुत सीखना पड़ता है। और आजकल क्योंकि सोशल मीडिया आ गया और इस सोशल मीडिया की वजह से जो फेक न्यूज़ है, गलत खबर है, वो जल्दी ग्रो कर जाती है, फैल जाती है, सर्कुलेट हो जाती है, जिसकी वजह से उसकी असल न्यूज़ जो है वो बाद में पता चलता है, तब तक वो गलत खबर तब तक वायरल हो चुकी होती है। तो ऐसे में बड़ा मुश्किल हो चुका है अब। आपका बड़ा अहम सवाल आपने किया, बल्कि मुझे अच्छा लगा, क्योंकि फेक न्यूज़ के हवाले से हुकूमत पाकिस्तान भी आपको पता है काम कर रही है। हमारे जो खुफिया अदारे हैं वो भी मुतहरक रहते हैं, और फेक न्यूज़ ने जो है हमारी सहाफत को बहुत डैमेज किया है। जो नई नस्ल आना चाहती है उसको सबसे पहले मेरा मैसेज ये है, मेरी तवील एक जर्नलिज्म है, सबसे पहले एक अच्छा सीनियर सहाफ़ी जिसको सहाफत आती है उसकी शागिर्दी इख्तियार करनी पड़ेगी। आपको सिर्फ MA सहाफत करने से सहाफत नहीं आती, आपको सीखने से, प्रैक्टिकल से आती है। और उस बंदे की आप करें, उसके पास जाएं कि जिसको जर्नलिज्म आती है। अल्हम्दुलिल्लाह जिनके पास मैंने काम किया, बड़े बड़े नाम थे। सादत ख्याली साहब रोज़नामा मशरक के एडिटर थे, मैं एज ए क्राइम रिपोर्टर था उधर। इसी तरह से अब्बास अतर साहब, वो हमारे रोज़नामा पाकिस्तान में एडिटर थे। ऐसे मतलब क्रीम जो सहाफत की है उनके ज़ेरे साया मैंने काम किया, मैं सहाफत ऐसे सीखी मैंने। तो आज जो फेक न्यूज़ का इशू है उसमें थीसिस भी दोस्तों ने लिखे हैं, मैं भी उसमें उसको बात को कंफर्म करता हूँ कि सबसे पहले जो है, जो सोशल मीडिया की आप बात कर रहे हैं, जो फेक न्यूज़ फैलती है, उसमें कॉन्फिडेंस भी तो आपको लोगों को होना चाहिए ना, इतना तो आपका माइंड काम करना चाहिए। उसमें सबसे पहले है इंफॉर्मेशन, फिर कंफर्मेशन, और तीसरा जो है कॉन्फिडेंस। ये 3 चीज़ें हर इंसान के पास होनी चाहिए किसी भी खबर को जांचने के लिए। जब आप इस तीनों चीज़ों के देखेंगे, मैं भी यूज़ करता हूँ, सोशल मीडिया भी देखता हूँ, यकीन करें कि मुझे बहुत जल्द पता चल जाता है सिर्फ खबर की जो चल रही होती वीडियो, विद इन सेकंड पता चल जाता है कि फेक है या जेन्युइन है। मजीद फिर उसकी तहकीक भी आप कर सकते हैं, जैसे मैंने बोला आपको 3 अल्फाज बताएं, इंफॉर्मेशन, कंफर्मेशन और प्लस जो है आपका कॉन्फिडेंस। तो अगर आप ये 3 चीज़ें करेंगे, सोशल मीडिया अच्छी चीज़ है, बुरी चीज़ नहीं है। इसको कुछ लोगों ने खिलौना बना दिया हुआ है, इसको एक मतलब कह रहे हैं कि सहाफत को दागदार करने वाले लोग, इसमें उनकी एंट्री हो चुकी है जिनका सहाफत से अलग बेका तल्लुक नहीं है। दूसरे नंबर पर हुकूमत कोई भी जो है, स्पेशली हमारी हुकूमत पाकिस्तान, सोशल मीडिया के ऊपर जो इस तरह की चीज़ें फैलाते हैं या करते हैं, उनको वो सहाफ़ी तस्वर नहीं करते। जर्नलिस्ट वो है जैसे आप 103 आपका रेडियो है, जैसे रेडियो पाकिस्तान है, जैसे नेशनल अखबारात हैं, जैसे हमारे अखबार फैसलाबाद से शायद डेकोरेशन होते हैं, बाकायदा इसकी मंजूरी होती है। और अगर हम कोई चैनल भी बनाते हैं उसका भी बाज़ाब्ता कानून, एक ज़ाब्ता मौजूद है। तो हुकूमत को भी चाहिए इस हवाले से काम करे। तो नौजवान नस्ल को मेरा यही पैगाम है कि आना चाहिए नौजवान नस्ल को। ज़ाहिर है हमने एक पूरी जवानी दी है सहाफत को, तो ज़ाहिर है अब हमारे पास जो एक्सपीरियंस है, मैं तो कहता हूँ हमसे लें आप। मेरे बहुत सारे शिगिर्द बहुत सारे अच्छे इदारों में आज काम कर रहे हैं, कोई इस्लामाबाद में है, कोई लाहौर में है, फैसलाबाद में, और अच्छी सहाफत कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने सहाफत सीखी है। तो लिहाजा नौजवान नस्ल जो है, पहले चाहे ख़वातीन हैं, स्टूडेंट्स हैं, जेंट्स हैं, यंग लड़के हैं, जो
جو ڈگری بھی جنہوں نے ایم اے صحافت کی لی ہے تو وہ ان کو میرا یہی ہے کہ آپ اچھا ادارہ, اچھا سینئر صحافی, ان کی جو شاگردی اختیار کریں, ان سے صحافت کا تجربہ لیں, پھر آپ ایک اچھے صحافی کی حیثیت سے جو ہے معاشرے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے ہمارے پی آر او روف صوفی. سر آپ یہ بتائیں کہ آج کے دور میں سوشل میڈیا کی کیونکہ بات ہو رہی ہے سر سے بھی, تو ایسے میں ریڈیو کے لیے بڑا مشکل ہو گیا سروائیو کرنا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں ریڈیو کو, کہ کیسے ریڈیو کو کہاں لے کر جاتے ہیں, کیونکہ آپ پبلک ریلیشن آفیسر ہیں تو آپ باہر لوگوں سے ملتے بھی ہیں, تو آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. واجد آپ کا بہت بہت شکریہ. اور پیر صاحب میرے تو بڑے محسن ہیں, بڑے بھائیوں کی طرح ہیں, اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ جب میں صحافت میں انڈر کنسٹرکشن بھی نہیں تھا تو اس وقت میں نے پیر صاحب کا نمک کھایا ہوا. یہ بڑی بات ہے آج کے دور میں اتنا اعتراف بھی کو کر لے, اور واقعی مجھے فخر ہے اپنے چھوٹے بھائی پہ, روفی پہ, کہ اچھی صحافت کر رہا ہے. اچھا, تو یہ پیر صاحب کے پاس جب بھی بیٹھنے کو ملتا ہے تو ہمیشہ سیکھتے ہیں ہم. ان کے پاس الفاظوں کا اتنا ذخیرہ ہے کہ میں ہمیشہ سوچتا ہوں کہ آج کل جو ہماری صحافت ہو رہی ہے, جس میں ہم کہتے ہیں کہ انتظامیہ کی ناک تلے, انتظامیہ کی نااہلی, اس طرح کے لفظ جو ہیں وہ میں نے پیر صاحب کی ڈکشنری میں کبھی نہیں دیکھے. اگر یہ تنقید بھی کرتے ہیں تو اتنے خوبصورت الفاظ ہوتے ہیں کہ وہ خبر کی نشاندہی لگتی ہے, تنقید نہیں لگتی. تو یہ اس لیے جو آپ کا سوال تھا ان سے کہ بالکل جیسے پیر صاحب نے فرمایا کہ جو نئے لوگ آ رہے ہیں ان کو سیکھنا چاہیے, اور ان سینئر سے سیکھنا چاہیے جن کو کم از کم زبان آتی ہے. میں ہمیشہ ایک جملہ بولتا ہوں کہ صحافی جو ہے نا اس کے بولنے اور بھینس کے جگالی کرنے میں فرق ہونا چاہیے. تو پیر صاحب کے پاس بیٹھ کے یہ فرق واضح نظر آتا ہے جب ان سے ہم بات کرتے ہیں. ان کے پاس بیٹھنے سے ہماری زبان, ہماری گفتگو جو ہے وہ صاف ہوتی ہے. اچھا, اب آپ کا جو بیسک جو سوال تھا ریڈیو کا, یا ریڈیو کے لسنرشپ کا, یا آج کے دور میں ریڈیو کا, تو وجہ دیکھیں ہر جو میڈیم ہے اس میں وہ ڈاؤن بھی ہوتا ہے, وہ اپ بھی ہوتا ہے. جب اخبارات تھے تو اس وقت اخبارات اپنی جگہ پہ بہت اچھا لوہا منوایا پرنٹ میڈیا نے. اس کے بعد الیکٹرانک میڈیا آیا تو لوگوں کو لگا کہ اخبار ختم ہو جائے گا. اچھا, لیکن جو اچھا اخبار ہے, جو کام جہاں سے اچھی خبر آتی ہے, وہ آج بھی صبح چائے کے وقت ہر اس بندے کے ٹیبل پہ پڑا ہوتا ہے جس کو اخبار سے پیار ہے. اسی طرح جو ریڈیو ہے نا, یہ ریڈیو ہمارے معاشرے کے, ہمارے لوگوں کی رگوں میں شامل ہے. ریڈیو محض ایک صحافتی ادارہ نہیں ہے, محض انٹرٹینمنٹ نہیں ہے. ریڈیو جو ہے رومانس بھی ہے لوگوں کا. آپ کو پتا ہے پاکستان بننے کا اعلان ریڈیو پہ ہوا تھا, اور آج کے دور میں میرے جیسے بندے کا ریڈیو کے ساتھ جڑے رہنا, جس کو بہت ساری اور آفرز بھی ہیں کہ آپ یہ ادارہ جوائن کر لیں, اسکرین آ جائے گی, یہ آ جائے گا, وہ آ جائے گا. ریڈیو کے ساتھ جڑے رہنے کا میرا جو مقصد ہے یا میرا جو بلیو ہے یہ ہے کہ ریڈیو جو ہے وہ انشاءاللہ اپنا سروائیول جو ہے اس میں کامیاب ہوگا, اور ایک ٹائم آئے گا. آپ دیکھیں امریکن پریزیڈنٹ جو ہے وہ ریڈیو پہ خطاب کرتے ہیں, ٹی وی پہ پریس کانفرنس ہوتی ہے, صحافی سے بات چیت ہوتی ہے. آفیشیلی خطاب جو ہے وہ کسی بھی ہیڈ آف, بلکہ موسٹلی ہیڈ آف ڈپارٹ جو ہیڈ آف اسٹیٹس ہیں آپ دیکھیں ان کا خطاب جو ہے ریڈیو پہ نشر ہوتا ہے. ہمارا جو پڑوسی ملک ہے وہاں پہ بھی ریڈیو ہے. آپ وہ دیکھیں ریڈیو وہاں پہ ہر فلم کی پروموشن کے لیے ریڈیو یوز کیا جاتا ہے, ہر نئی چیز کے لیے ریڈیو یوز کیا جاتا ہے. تو ریڈیو کی لسنرشپ کمی نہیں ہوئی. ہاں, ہم ریڈیو سننے کا ہماری جو ایج لمٹ ہے وہ فرق ہے. جب ہم اس ایج میں تھے تو ہمیں لگتا تھا ریڈیو اچھا ہے, ہم اس ایج سے نکلے تو ہمیں لگتا ہے ریڈیو کوئی نہیں سنتا. تو ریڈیو بالکل, میں نے آج کے دور میں بھی لوگوں کے گھروں میں ریڈیو پڑے دیکھے ہیں. آپ کے موبائل میں ریڈیوز ہیں. اگر ریڈیو اپنی افادیت کھو رہا ہو تو اینڈرائڈ موبائل یا جو اس کا وہ کیوں اس پہ آئے نا. تو ریڈیو بالکل رہے گا, کیونکہ ہم ہیں تو ریڈیو بھی ہے, تو ریڈیو رہے گا, اور ریڈیو ہے تو ہم ہیں, خاص طور پہ FM 103. بہت اچھے آپ کے الفاظ, اور پیر صاحب سے کیونکہ انہوں نے بہت ہمارے استاد ہیں اور بہت علم ہے ان کا. اور اس حوالے سے میں یہی کہوں گا کہ ہمارے جو ایسے سینئر لوگ ہیں نا, میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ کتابیں جس طرح پیر صاحب نے کہا کہ آپ پڑھ لیتے ہیں اس سے آپ کچھ نہیں سیکھ پاتے. میں اکثر کہتا ہوں کہ کتابیں پڑھنے سے ہم پڑھ لیتے ہیں لیکن بولنا ہمیں نہیں آتا. بولنا جو ہے وہ ہم ایسے اساتذہ سے سیکھتے ہیں, کب کہاں اور کتنا بولنا ہے. تو بہتر ہے کہ ایسے اساتذہ کے پاس بھی بیٹھے, ان سے سیکھیں, یہ ضروری ہوتا ہے. تو یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام. سنتے رہیے مست FM 103. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.